पता नहीं मेरा लहजा ऐसा था या फिर वो सख्त खौफजदा हो गया था। उसने मेरे हाथ खोल दिए, मैंने अपनी कलाइयां मली और इसके बाद सबसे पहले वो पिस्तौल अपने कब्जे में किया, जिस तक अब भी मैंने किसी को नहीं पहुंचने दिया था। पिस्तौल हाथ में लेकर मैंने उसके चैम्बर चेक किए और इसके बाद उसी के इशारे से उन लोगों को उठने के लिए कहा। 2 आदमियों को शदीद नुकसान पहुंचा था। एक तो वो जो सबसे पहले मेरी लात का शिकार हुआ था, उसके दांत टूट गए थे और मुंह से बहने वाला खून नहीं रुक पा रहा था। दूसरा वो जिसकी कलाई की हड्डी टूटी थी। मुरम्मत बाकी तमाम लोगों की हुई थी, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं। तभी बाहर से दरवाजा दड़दड़ाने की आवाज सुनाई दी और मैं एकदम संभल गया। तुम्हारे साथी आ गए हैं, लेकिन इस वक्त सूरत हाल मेरे कब्जे में है। सुनो, क्या नाम है तुम्हारा माय डियर? मेरा ख्याल है कि तुम ही उन लोगों के इंचार्ज हो। मैं तुम्हें पहली और आखिरी बार बता रहा हूँ इन तमाम मामलात को हल करने के बाद कि मैं X3F के बारे में कुछ भी नहीं जानता, एक लफ्ज भी नहीं। और अब तुम उठो, अपनी जगह से उठो, ये दरवाजा खोलो। लेकिन तुम मेरे पिस्तौल की रेंज में हो और अगर जिंदगी खोना ही चाहते हो तो दूसरी बात है, वरना लोगों को सूरत हाल बताए बगैर अंदर आने दो। उसने मेरी हिदायत पर अमल किया। दरवाजा खोलकर अंदर आने वाले 3 अफराद थे, जिनमें 2 मर्द और 1 औरत थी। औरत ने अपने चेहरे पर पूरा नकाब लगाया हुआ था। वो खासे मुस्तरिब नजर आते थे। मैंने उन्हें पिस्तौल की रेंज पर ले लिया और गुराए हुए लहजे में बोला, एक तो यहाँ की सूरत हाल ऐसी ही हो गई है कि अब मैं किसी के साथ रायत करने के लिए तैयार नहीं हूँ। अगर बाहर तुम्हारे और भी साथी हैं तो उन्हें वापस चले जाने के लिए कहो, वरना पिस्तौल की 3 गोलियां कम से कम तुम तीनों को मौत के घाट उतार देंगी। नकाबपोश औरत आगे बढ़ी और उसने मुस्तरिबाना अंदाज में कहा, ओ मिस्टर लाशमैक, प्लीज, बहुत बड़ी गलत फहमी हो गई है। मिस्टर लाशमैक, प्लीज। मैंने आवाज पहचान ली और नकाब में छुपी हुई आंखें भी, लेकिन मुझे सबसे ज्यादा हैरत इस बात पर थी कि मेरे चेहरे पर ये मेकअप था और अगर वो फिजा जैबी ही थी तो उसने मुझे कैसे पहचान लिया। मेरा हाथ बेख्तियार अपने चेहरे पर गया। तब मुझे एहसास हुआ कि वो हल्का सा मेकअप जो मैंने लाशमैक की शख्सियत छुपाने के लिए और VIP बन जाने के बाद किया था, इतना देर पा साबित नहीं हुआ था और इस जिदोजहद में मेरा सारा मेकअप उतर गया था। फिजा जैबी ने मजीद 2 कदम आगे बढ़कर कहा, मैं इस बात पर उम्र की आखिरी सांस तक शर्मिंदा रहूंगी मिस्टर लाशमैक कि गलत फहमी की बुनियाद पर यह सब कुछ हो गया और मेरी बदकिस्मती है कि मैं सेक्शन की इंचार्ज हूँ जिसने ये सब कुछ किया। मैं हैरानी से फिजा जैबी को देखता रहा, फिर मेरे होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। मैंने आहिस्ता से कहा, गोया अब ये चाल चल कर तुम मुझे जेर करना चाहती हो फिजा जैबी? नहीं, पिस्तौल तुम्हारे हाथ में है, हम सबको गोली मार दो, हम एतराज नहीं करेंगे, लेकिन बराए करम थोड़ा सा एतबार करो हम पर, थोड़ा सा वक्त दो हमें। लाशमैक, मैं फिजा जैबी की आवाज में आंसू गूंदे हुए थे। मैंने एक लम्हे सोचा और इसके बाद एक और खतरा मोल लेने का फैसला कर लिया। मैंने पिस्तौल नीचे करते हुए कहा, ओके, मैंने थोड़ा सा एतबार भी कर लिया और वक्त भी देने के लिए तैयार हूँ। फिजा बेचैनी से हाथ मल रही थी। उसने कहा, किसी को कुछ कह भी नहीं सकती, सारा कसूर मेरा है कि जाने ऐसा कैसे हो गया। मेरे लिए क्या हुक्म है? आइए मिस्टर मैक, आपने माहौल पर काबू हासिल करने के बाद इतना भरोसा किया है तो थोड़ा सा खतरा और मोल ले लें, उसने कहा और मैं उसके साथ चल पड़ा। फिजा जैबी अजीब सी कैफियत का शिकार थी और मैं भी सूरत हाल का जायजा ले रहा था। मैं कई बार उसके काम आ चुका था और उसका रवैया अपने साथ महसूस भी कर चुका था। वो मेरी ममनून थी और यकीनी तौर पर मेकअप में होने की वजह से उस वक्त मुझे नहीं पहचान सकी थी जब मेरा उन लोगों से वास्ता पड़ा था, लेकिन अब सूरत हाल से वाकफियत हासिल करने के बाद उसकी कैफियत में ये तब्दीली रूनुमा हुई थी। उसके साथ कदम बढ़ाते हुए मैंने सूरत हाल का तज्जिया कर लिया और इतना समझ लिया कि हेलीकॉप्टर के जरिए जो वाकया पेश आया है वो फलस्तीनियों की जानिब से है। जाहिर है वो भी अपनी बका के लिए मुस्तैद रहते हैं और इनके ग्रुप इंतहाई मुश्किल हालात होने के बावजूद जो कुछ भी उनसे बन पड़ रहा है कर रहे हैं। लेकिन फिजा जैबी चूंकि मेरी ममनून करम है, इसलिए अपनी इस कार्रवाई पर वो ये जानने के बावजूद कि मैं एक मुख्तलिफ आदमी हूँ शर्मिंदा है। इसके पस मंजर में कोई और अमल नहीं हो सकता। हाँ, ये दूसरी बात है कि फिजा जैबी फलस्तीनी मफाद के लिए सिर्फ अपनी जात की ममनूनियत पर तकिया ना करे और कोई ऐसा फैसला कर ले जो मेरे लिए मुश्किल हो। भरतौर अब इससे गुफ्तगू करने के बाद ही सूरत हाल का अंदाजा हो सकेगा। वो मुझे एक कमरे में लाई और इसके बाद एहतराम से बैठने का इशारा किया, फिर तमाम लोगों को वापस कर दिया। उसने अपना चेहरा खोल दिया था। मैं उसकी आंखों में आंसू साफ देख रहा था। मेरे सामने बैठकर उसने मुजरिमाना अंदाज में कहा, उसूली तौर पर मुझे खुदकुशी कर लेनी चाहिए मिस्टर लाशमैक। जज्बात ही तो इंसान की जिंदगी का एक हिस्सा होते हैं और मैं आपके लिए दिल में जो जज्बात रखती हूँ शायद उनके लिए अल्फाज की तश्कील ही नहीं हुई।
आप ये भी सोच सकते हैं कि मैं खूबसूरत बातों का सहारा लेकर अपनी जिंदगी बचाने की फिक्र में सरगर्दा हूँ। मिस्टर लाशमैक, इसके लिए बस इतना ही कहूंगी कि ये जिंदगी हकीकी मानों में आपकी ममनून करम है। आपने मुझे इज्जत की चंद सांसें लेने का मौका फराहम किया है, वरना अपने वतन की बका के लिए बदन की कुर्बानी बेशक देनी पड़ जाती, लेकिन मैं अपने आप में मर जाती। मेरे अंदर कोई जिंदगी बाकी न रहती। मैं रूह की जिंदगी की बात कर रही हूँ। जिस्म तो बहरहाल मुतहरक रहता, लेकिन रूह को जिंदगी आपने दी है, और एक बार नहीं बाद में भी आपने मेरी जिंदगी का तहफ़्फ़ुज़ किया है। और मैं कितनी बदकिस्मत हूँ कि मेरे ही हाथों आपको नुकसान पहुँचे। वो सब मेरे ही आदमी थे मिस्टर लाशमैक, जो आपको यहाँ तक लेकर आए और इसके बाद आपको अजियतें दी गईं। मुझ बदनसीब को उस वक्त आपकी हकीकत का इल्म हुआ जब आपके चेहरे से मेकअप उतर गया और आपने अपने तौर पर अपनी जिंदगी के तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए। मेरे आदमियों को शिकस्त देकर आपने वो सब कुछ कर लिया जिसके जरिए आप हमारे हाथों से निकल गए थे। मिस्टर लाशमैक, मैंने अभी आपसे अर्ज किया था ना कि जज्बात ही तो जिंदगी होते हैं, और अगर सीनों में जज्बे ही ना हो तो जिंदगी बेमकसद है। मैं पेशकश करती हूँ जाती तौर पर, खुफिया तौर पर। यहाँ इस वक्त इन जख्मियों के अलावा जिन्हें आप जेर कर चुके हैं 8 आदमी और मौजूद हैं। नवी मैं हूँ। हम सब अपने आप को गिरफ्तारी के लिए पेश करते हैं। ये सिर्फ अल्फाज नहीं है, ना ही आपको मुतासिर करने की कोई कोशिश। बेशक ये बात उन लोगों को मालूम नहीं है कि मैं अपने जज्बात में अंधी होकर क्या कदम उठा रही हूँ, लेकिन बस इतना ही कर सकती हूँ मैं। आप हमें गिरफ्तार कर लीजिए और अपने तौर पर जो चाहे कीजिए। इससे ज्यादा मैं और कुछ नहीं कह सकती। काश कोई इससे भी अच्छी पेशकश कर सकती मैं आपको। मैं खामोशी से फिजा जाबी का चेहरा देखता रहा। कम से कम इतना अंदाजा जरूर था मुझे कि कौन कहाँ सच बोल रहा है और कहाँ झूठ। उसके चेहरे पर सच्चाइयाँ रक्सा थीं और वो जो कुछ कह रही थी उसमें एक लफ्ज भी गलत नहीं था। मेरे होठों पर मुस्कुराहट फैल गई। मैंने कहा, फिजा, सबसे पहली बात तो यही बताओ कि तुम्हें कैसे इल्म हुआ कि मैं लाशमैक हूँ। जो कुछ यहाँ इस कमरे में हो रहा था हम मॉनिटर पर उसे देख रहे थे। ये एक तवील कहानी है, लेकिन उस शक्ल में आपको सुनाऊंगी मैं जब आप अपना फैसला मुझे सुना देंगे। दूसरी सूरत में आप हमें गिरफ्तार करके जहाँ चाहे ले जाइए। ये टेलीफोन मौजूद है, आप जिसे चाहें यहाँ तलब कर लें और अपने काम की तकमील कर डालें। अभी किसी को इल्म नहीं है। मेरी इजाजत के बगैर कोई यहाँ से फरार होने की कोशिश भी नहीं करेगा। आप जिस कदर जल्द मुमकिन हो अपने साथियों को यहाँ तलब करके हम पर छापा मार दें। हमारे पास मजीद तहफ़्फ़ुज़ का कोई बंदोबस्त नहीं है। मैं आपसे वादा करती हूँ उस वक्त तक उन लोगों को अपने ज़ेरे असर रखूंगी जब तक आपके आदमी यहाँ आकर उनके हाथों में हथकड़ियाँ नहीं डाल देते। आप बहुत जज्बाती हो रही हैं फिजा, बराए करम अपने आप को संभालिए। कैसे संभालूं? मेरी बदनसीबी ये है कि मुझे पहले पता नहीं चल सका, वरना आपको तहफ़्फ़ुज़ देकर कम से कम सुरखरू हो सकती थी। आपके मुझ पर इतने कर्ज हैं मिस्टर लाशमैक कि उनकी अदायगी का तो मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकती। और अब भी जब आपने अपने तौर पर माहौल पर कुदरत हासिल कर ली तब मैं आप तक पहुंच सकी। अब तो ये सब कुछ बेकार बातें हैं, बल्कि ये भी कहा जा सकता है कि मजबूर होकर मैं आपका रहम मांगने पर मजबूर हो गई हूँ। फिजा, इतनी जज्बाती ना हो, इत्मीनान से बात करें। कैसे जज्बाती ना हूँ मेरे मोहसिन, मेरे दोस्त, बल्कि अगर ये कहूँ तो गलत नहीं होगा कि मेरे नामूस के मुहाफिज को मेरे ही हाथों तकलीफ पहुंची। अपने आप को खुद भी माफ नहीं कर सकती, आपसे माफी का तो तसव्वुर ही महाल है। चलिए, मैंने आपको माफ कर दिया फिजा। खामखा इस कदर बददिल हो रही हैं आप। वो अजीब सी निगाहों से मुझे देखने लगी। फिर उसने कहा, एक बार मेरी जिंदगी में सिर्फ एक बार मुझे अपने बारे में कुछ बताइए मिस्टर लाशमैक। कुछ तो बता दीजिए आप मुझे। आपने जो कुछ कहा है अब तक वो इस बात का इजहार करता है कि आपको इसराइलियों से ज्यादा फलस्तीनी अजीज हैं। आप हमारे लिए वो सब कुछ कर डालते हैं जिसका तस्वुर किसी इसराइली से नहीं किया जा सकता, लेकिन इसके बावजूद आप एक इसराइली महकमे से ताल्लुक रखते हैं। आपके दिल में फलस्तीनियों के लिए ये हमदर्दी है। आप हम लोगों के लिए इसराइली मफादात का सौदा क्यों कर लेते हैं? इसकी वजह तो बता दीजिए कम से कम। आपके ख्याल में क्या वजह हो सकती है फिजा? सिर्फ एक, आप यहूदी नहीं हैं। आप दिल से फलस्तीनियों के हमदर्द हैं और हो सकता है आप मुसलमान हो, मगर कौन हैं आप? आपका मकसद हयात क्या है मिस्टर लाशमैक? मैं कोई ऐसा जरिया नहीं रखती जो मेरे जज्बात की नुमाइंदगी कर सके। आप बराए करम कुछ तो बताइए मुझे अपने बारे में। फिजा, छोड़ो इन बातों को। जो कुछ मैं कर रहा हूँ बस वो मेरे दिल की गहराइयों की आवाज है। मैं कौन हूँ, क्या हूँ, इसका इंकशाफ ना हो तो बेहतर है। मुझे इसके लिए माफ कर देना। बहरहाल ये मेरी खुशबख्ती है कि मैं उन लोगों के कुछ काम आ रहा हूँ जिन्हें बेखानमा कर दिया गया है, जिनसे उनका वतन छीन कर दरबदर कर दिया गया है और उन पर मुजालिम डाए जाते हैं।
میں ایک حقیر سا انسان بساط بھر اگر کچھ کر سکتا ہوں تو کوششیں کر رہا ہوں۔ اس کے لیے میں نے کیا طریقہ کار اختیار کیا ہے تھوڑا بہت آپ کے سامنے آ چکا ہے فضا۔ میرے بارے میں جانے بغیر مجھے میرے ارادوں کے مطابق کام کر لینے دیجیے۔ آپ برائے کرم اس کے لیے ضد نہ کریں۔ ہو سکتا ہے کوئی ایسا لمحہ آ جائے جب میں اپنے آپ کو آپ سے منکشف کر دوں۔ اس سے پہلے میرے بارے میں جاننے کی بہت زیادہ کوشش نہ کریں۔ اگر اس کے امکانات ہوتے تو میں آپ کو بتا دیتا، لیکن فضا آپ کو اگر میرے بارے میں کچھ معلوم ہو جائے تو آپ غیر محسوس انداز میں میرے لیے دل کے گوشے نرم کر دیں گی اور اس سے میری اپنی ہی ذات کو نقصان پہنچ جائے گا۔ کہیں بھی کوئی ایسا لمحہ ضرور آ سکتا ہے جب آپ کی یہ نرمی کسی کو میری جانب سے مشکوک کر دے گی۔ آپ میری بات سمجھ رہی ہیں نا فضا؟ فضا جیبی اپنی خوبصورت آنکھوں سے مجھے دیکھتی رہی اور میں اس کے جذبات کا اندازہ اس کے چہرے سے لگاتا رہا۔ پھر اس نے گہری سانس لے کر کہا، اگر اس عمل سے آپ کی ذات کو کوئی نقصان پہنچ سکتا ہے تو میں قیامت تک آپ کو اس کے لیے مجبور نہیں کروں گی۔ شکریہ فضا۔ اب اتنا تو بتا دیجئے مجھے کہ آپ نے میری اس حرکت کو معاف کر دیا ہے۔ بات ہی ختم ہو گئی فضا، لیکن صورتحال میرے علم میں نہیں آئی۔ یہ سب کچھ کیوں ہوا ہے؟ آپ کچھ اس کے بارے میں بتانا پسند کریں گی؟ آپ مجھے حکم دیجئے، میں بھلا آپ کے سامنے زبان بند کرنے کی جرات کر سکتی ہوں۔ ارے نہیں فضا، چلو پھر ٹھیک ہے، بتاؤ کیا قصہ ہے یہ؟ سب کچھ میں جاننا چاہتا ہوں۔ فضا کسی سوچ میں ڈوب گئی، پھر اس نے آہستہ سے کہا، X3F ایک خوفناک منصوبہ ہے فلسطین کے خلاف۔ اس کی تفصیل یوں ہے کہ امریکی حکومت نے بڑے گماؤ پھراؤ کے بعد روس کے ایک منصوبے کو حاصل کیا۔ یہ منصوبہ کچھ خفیہ ہتھیار بنانے کا منصوبہ ہے اور اس کا پورا پلانٹ روس کے پاس موجود تھا۔ امریکی حکومت نے مختلف ذرائع سے کام لے کر یہ پلانٹ روس سے حاصل کیا اور اس کے بعد ایک سمندری جہاز کے ذریعے اسے ایک ایسے ملک کی جانب منتقل کرنے کی کوشش کی گئی جو امریکی مفادات کا حامی تھا، لیکن سمندری جہاز مطلوبہ جگہ نہیں پہنچ سکا۔ اسرائیلی یہودی سرمایہ داروں کو جب اس کی روانگی کا علم ہوا تو انہوں نے فوراً ہی یہ خوفناک پلانٹ اسرائیل کے لیے حاصل کرنے کی منصوبہ بندیاں کی، لیکن انہیں دیر ہو چکی تھی اور سمندری جہاز امریکہ کے لیے چل پڑا تھا۔ جیسا کہ میں نے بتایا مسٹر لاشمیک، یہ جہاز اس مطلوبہ جگہ تک نہیں پہنچ سکا اور سمندر سے غائب ہو گیا۔ بعد میں اس کی تلاش کے لیے امریکہ کے ذیلی ملکوں نے بہت کوشش کی۔ اس کے مختلف جگہوں پر دیکھے جانے کے شواہد ملے، لیکن پھر بعد میں اس کا کوئی پتہ نہیں چل سکا۔ چونکہ اس میں ایک ایسا پلانٹ تھا جسے خفیہ طور پر حاصل کیا جا رہا تھا، اس لیے حکومت امریکہ نے فوراً ہی اپنی پوزیشن صاف کر لی اور بتایا کہ ایسا کوئی منصوبہ اس کے ذہن میں تھا اور نہ اس سلسلے میں کوئی کارروائی کی گئی ہے۔ بعد میں کچھ خفیہ طریقوں سے ہمیں علم ہوا اور غالباً حکومت اسرائیل کو بھی کہ سمندر میں یہ جہاز بین الاقوامی دہشت گردوں کے ایک گروہ ریڈ مین نے اغوا کر لیا ہے اور ریڈ مین اس پلانٹ کو اپنے قبضے میں کرنے کے بعد اسے باری قیمت پر فروخت کرنا چاہتا ہے۔ جہاز میں اس پلانٹ سے متعلق لوگ بھی موجود تھے جو اس کے بارے میں تمام تفصیلات جانتے تھے، ان کا بھی کوئی پتہ نہیں چل سکا ہے۔ یہ ایک خفیہ تحریک ہے جو مختلف حصوں میں پھیلی ہوئی ہے۔ بہرحال یہ ہے وہ تمام کارروائی اور اس کی پوری تفصیل X3F کے نام سے یاد کی جاتی ہے۔ ہم خود بھی اس کے بارے میں متجسس ہیں، کیونکہ اگر یہ اسرائیل کے ہاتھ لگ گیا تو وہاں جو کارروائی ہوگی آپ سمجھتے ہیں کس کے خلاف ہوگی؟ فلسطینی براہ راست اس سے متاثر ہوں گے۔ چنانچہ ہم بھی مقدور بر اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ ہمارے علم میں آیا تھا کہ X3F کے سلسلے میں اسرائیلی حکومت ریڈ مین سے رابطے قائم کرنے کی کوشش کر رہی ہے اور اس کے لیے ایک خاص شخصیت کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے آرگون بھیجا جا رہا ہے، جہاں اس سے مشن کے لیے آئندہ اقدامات کا فیصلہ ہوگا۔ بس ہم نے اس سلسلے میں کارروائی کی۔ جو لوگ ہیلی کاپٹر میں اس شخصیت کو لے کر آنے والے تھے ان کے سلسلے میں ہم نے بیروت ہی کے ایک خفیہ گروہ سے رابطہ قائم کیا۔ یہ لوگ کرائے کے دہشت گرد ہیں۔ معقول معاوضہ دے کر انہیں اس بات پر آمادہ کر لیا گیا کہ اس شخصیت کو ہمارے ہاتھ فروخت کر دیں، اور انہوں نے ہیلی کاپٹر کے اصل عملے پر قابو پانے کے بعد آپ کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے یہاں پہنچا دیا۔ یہ ہے وہ کہانی جسے ہم اپنی بدنصیبی کی کہانی کہہ سکتے ہیں۔ مسٹر لاشمیک، اگر آپ اس سلسلے میں اسرائیل کے اس ایجنٹ کی حیثیت رکھتے ہیں تب بھی کم از کم فضا جیبی آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ کاش میری جگہ کسی اور کو مقرر کیا گیا ہوتا، بے شک اسے ناکامی ہوتی جیسی کہ مجھے ہوئی ہے، لیکن کم از کم میں تو اس میں ملوث نہ ہوتی۔ آئی ایم سوری مسٹر لاشمیک، آئی ایم ویری سوری۔ فضا جیبی کے رخساروں پر آنسو چھلک آئے۔ میں بے اختیار اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا۔ میں نے 2 قدم آگے بڑھائے لیکن پھر رک گیا۔ یہ بے تکلفی غیر مناسب تھی، اتنا زیادہ آگے نہیں بڑھنا چاہیے تھا۔ تاہم میں نے وہیں کھڑے ہو کر کہا، فضا جیبی، میں جو کچھ کہہ رہا ہوں میری بات پر آپ پورا یقین کر لیجئے۔ میں نے یہ لمحات اپنی زندگی سے خارج کر دیے ہیں جو آپ کے لیے افسوس اور شرمندگی کا باعث ہیں، اور اب اس سلسلے میں اگر آپ مزید شرمندگی کا اظہار کریں گی تو مجھے دکھ ہوگا۔ برائے کرم یہ آنسو خشک کر لیجئے، مجھے ان پر دلی رنج ہو رہا ہے۔
فضا جیبی نے رخسار خشک کر لیے اور آہستہ سے بولی, آپ اب مجھے آئندہ کے بارے میں بتائیے, کیا کرنا ہے مجھے؟ میں بتاؤں؟ ہاں, میرا مطلب ہے کم از کم اس حد تک کہ آپ یہاں سے چلے جائیے. ہم لوگ ناکام ہو چکے ہیں اور ہم اپنی ناکامی کی رپورٹ دے دیں گے. میرے ہونٹوں پر ایک پراسرار مسکراہٹ پھیل گئی. میں بہت دیر سے اپنے اسی احساس کا شکار تھا کہ مجھے فضا جیبی سے اس سلسلے میں کیا کہنا اور کیا کرنا چاہیے. میں نے کہا, فضا, یہ بات میرے بجائے آپ اپنی زبان سے کہہ چکی ہیں کہ میں نے فلسطینی مفادات کو اسرائیلی مفادات پر ترجیح دی ہے. کچھ شبہات کا اظہار بھی کر چکی ہیں آپ, اور میں نے آپ کو یہ بتا دیا ہے کہ میری شخصیت کو صیغہ راز ہی میں رہنے دیجیے. ہاں, X3F کے بارے میں آپ کے سپرد جو ذمہ داریاں کی گئی ہیں, آپ اپنے رہنماؤں سے یہ کہہ دیجیے کہ آپ نے مزید کوششوں کا آغاز کر رکھا ہے اور اس سلسلے میں انہیں کوئی بہتر رپورٹ پیش کریں گی. کیا؟ ہاں. میں سمجھی نہیں. افسوس, اس وقت میں آپ کو کچھ سمجھا نہیں سکتا, لیکن آپ کے الفاظ, ہاں, جو کچھ میں نے کہا ہے ان کا وہی مطلب ہے. میرا مطلب ہے آپ مجھے اس سلسلے میں کچھ معلومات فراہم کریں گے. میری دلی خواہش ہے کہ میں ایسا کروں, لیکن کیوں؟ بس فضا, اس کے بارے میں سوال کرنے کا مطلب اس پوری کہانی کو دہرانا ہے جو ہم بڑی تفصیل سے ایک دوسرے کو سنا چکے ہیں. فضا جیبی نے گردن جھکا لی, کچھ سوچتی رہی. اس کے چہرے کے تاثرات میں عجیب سی کیفیت پائی جاتی تھی. اس نے نگاہیں اٹھا کر مجھے دیکھا, دیکھتی رہی. اس کے بعد آہستہ سے بولی, کاش میں آپ کا اتنا اعتماد حاصل کر لیتی کہ آپ مجھے اپنے بارے میں سب کچھ بتا دیتے. فضا, دیکھو, ہم جس شعبے سے متعلق ہیں وہ عام نہیں ہے. ہم دونوں ایک دوسرے سے کتنے ہی مخلص کیوں نہ ہوں, لیکن ایک لمحے صرف ایک احساس ہماری زندگیاں ختم کرنے کا باعث بن جائے گا. میں کسی مناسب وقت آپ کو سب کچھ بتا دوں گا, اس کا وعدہ کرتا ہوں, لیکن وہ مناسب وقت یہ نہیں ہے. ٹھیک ہے مسٹر لاشمیک, اچھا اتنا تو بتا دیجئے, کیا یہ آپ کا اصل نام ہے؟ نہیں, لیکن تم مجھے اسی نام سے پکارو گی. ٹھیک ہے, آپ کے ہر حکم کی تعمیل میرا ایمان ہے. میں نے یہ الفاظ جذباتی طور پر نہیں کہے, حقیقتاً کہے ہیں. مجھے یقین ہے. تو پھر اب آپ کا کیا ارادہ ہے؟ بھاگنا چاہتا ہوں, میں نے کہا, اور فضا ہنسنے لگی. پھر بولی, نہیں, غلط لفظ ہے. آپ نے اپنی رہائی کا سامان کر لیا ہے. ایسی حالت میں یہاں سے نکل جانا چاہتا ہوں, اور اس کے بعد کہاں جاؤں گا یہ کچھ نہیں بتا سکتا. آپ سے اگر کبھی رابطہ کرنا چاہوں تو مجھے کوئی ایسا کوڈ نمبر دو فضا, جس سے میں تم سے کہیں بھی رابطہ قائم کر سکوں. بالکل, میں آپ کو اپنا وہ خفیہ کوڈ نمبر دے رہی ہوں جس سے آپ صرف مجھ سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں. اس سلسلے میں آپ کیا کہیں گی؟ کچھ نہیں, وہی جو حقیقت ہے. بس اتنی سی بات چھپا لوں گی کہ میری آپ کی شناسائی ہے. میں نے پرخیال انداز میں گردن ہلائی اور اس کے بعد کہا, مجھے اب یہاں سے چل پڑنا چاہیے. فضا خود مجھے باہر تک چھوڑنے آئی. پھر اس نے کہا, اگر آپ چاہیں تو ایک گاڑی موجود ہے, یہاں سے لے جا سکتے ہیں. دے دو, اور سنو, شہر کے کسی گوشے سے یہ گاڑی حاصل کر لینا. فضا نے مجھے ایک لینڈ روور کی چابی دی اور اس کے بعد میں لینڈ روور کا دروازہ کھول کر اندر بیٹھ گیا. فضا دیر تک ہاتھ ہلاتی رہی تھی. میں نے اس کی آنکھوں میں عجیب سے جذبات پڑھ لیے تھے, لیکن وہ اتنی مقدس شخصیت تھی کہ میں اس کے ذہن پر کوئی داغ نہیں بننا چاہتا تھا. مجھے اس سے دلی ہمدردی تھی. کافی دور نکل آنے کے بعد میں نے اپنے طور پر سوچا, یہاں آرگون میں مجھے جن لوگوں کے سپرد کیا جانے والا تھا ان کی مختصر سی تفصیل بھی مجھے بتا دی گئی تھی. حالانکہ اس بات کے امکانات نہیں تھے کہ مجھے ان سے ایسا کوئی رابطہ قائم کرنا پڑے گا, لیکن احتیاطاً مجھے پوری بریفنگ کر دی گئی تھی. اور اس کے بعد اس کے علاوہ اور کوئی چارہ کار نہیں تھا کہ میں کسی ہوٹل میں قیام کروں. آربون بے شک ایک جزیرہ تھا, لیکن یہاں 2-3 خوبصورت ہوٹل بھی موجود تھے. میں نے انہی میں سے ایک ہوٹل کا انتخاب کیا. حالانکہ میری حالت خراب تھی, لیکن اب کچھ کہا بھی نہیں جا سکتا تھا. ہوٹل کے عملے نے مجھے ذرا الجھی ہوئی نگاہوں سے دیکھا, لیکن کوئی رکاوٹ نہ ہوئی کمرہ حاصل کرنے میں, اور کچھ دیر کے بعد میں کمرے میں داخل ہو گیا. لیکن یہ اندازہ میں نے بخوبی لگا لیا تھا کہ میں یہاں مشکوک رہوں گا اور چھپ نہیں پاؤں گا, بلکہ ہو سکتا ہے ہوٹل کا عملہ میرے بارے میں فوری طور پر پولیس کو رپورٹ دے اور مجھے بے مقصد الجھنوں کا شکار ہونا پڑے. چنانچہ میں نے ٹیلی فون پر وہ نمبر ٹرائی کیا جس سے میں اپنے ساتھیوں سے رابطہ قائم کر سکتا تھا, اور چند لمحات کے بعد میرا ان سے رابطہ قائم ہو گیا. دوسری طرف سے ہیلو کی آواز سننے کے بعد میں نے کہا, میں ان ذہین افراد سے ملنا چاہتا ہوں جو کسی کے استقبال کے لیے تیار تھے اور اس کے بعد جہنم رسید ہو گئے. حوالے کے لیے او کہہ دینا کافی ہے. سر ہوٹل آرگوسا, کمرہ نمبر 70. میں نے کہا اور ٹیلی فون بند کر دیا. بس اتنا ہی کافی تھا. اس کے بعد انتظار کرتا رہا. کوئی 20 منٹ کے بعد ہی میرے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی اور میری اجازت پر 2 افراد اندر آ گئے.